बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। हम आज दोबारा अकजई चैनल की जानिब से आपकी खिदमत में हाज़िर हुए हैं। तो आप सबसे पहले दरख्वास्त है कि आप मेरे साथ मिलकर हुजूर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम पर दुरूद पाक नजराना पेश करें बड़े अकीदत के साथ। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आले मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आले इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وصحابك يا سيدي يا حبيب الله। वीवर्स, आज हम दमतोड़ गांव आए हैं, तो हमने कहा आपको आज दमतोड़ गांव की सैर कराएं। तो यहां हमने पहले लोगों से पूछा, तो यहां पे हर फैसिलिटीज़ है, तो यहां पे गैस, पानी, बिजली, रोड, स्कूल सब कुछ है। तो हमने कहा चलो उस तरह नहीं होता तो हम आपको इस पूरे गांव की सैर कराएं और बाज़ार दिखाएँ आपको, तो आप हमारे साथ रहें। ये जुनेद खान बड़ा पुराना गांव है, बेशक जी बहुत पुराना है। जंगे भी हुई है पुराने जमाने में ना। अच्छा हाँ,
جنید خان ہے خوبصورت گاؤں ہے یار پیارا گاؤں ہے دم توڑ بالکل اچھا جہاں تھوڑی تھوڑی جگہ خالی ہے نا وہاں قبریں کر دیتے ہیں لوگ ہے نا بالکل یہ دیکھیں نا جگہ ہی نہیں ہے نا جگہ ہی نہیں ہے بیچاروں کے پاس ہے نا مال مویشی بھی رکھا ہوا ہے ہاں گاؤں ہے بہت پرانا قدیم جو ہے جنید خان جی مام دم توڑ تو ہم نے دکھا لیا بالکل تو اب ویور سے اجازت لیتے ہیں ہاں جی اب اجازت لیتے ہیں اور انشاءاللہ کل ان کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گے بالکل ویور ناراض ہی نہ ہو رہے ہوں یار ہم روز آ جاتے ہیں ایسی بات تو نہیں کوئی ہے اچھا تو ویور اللہ کریم آپ لوگوں کو خوش رکھے آباد رکھے اب میں اور جنید خان آپ سے اجازت چاہتے ہیں کل تک کے لیے اللہ حافظ